आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक और प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में फिर हाज़िर हैं। आज भी हमारे दो मुअज़्ज़ज़ उलमा हमारे इस प्रोग्राम में मेहमानी ख़ुसूसी हैं। मुकर्रम व मोहतरम मोहम्मद हमीद कौसर साहब, प्रिंसिपल जामिया अहमदिया कादियान, और मुकर्रम व मोहतरम सुल्तान अहमद साहब ज़फ़र, प्रिंसिपल जामियतुल मुबश्शिरीन कादियान। आज प्रोग्राम के आगाज़ में मैं सूरह लुक़मान की आयत 19 और 20 का तर्जुमा पेश करूँगा। इन आयात में हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम अपने बेटे को नसीहत करते हुए फरमाते हैं, और अपने गाल लोगों के सामने गुस्सा से मत फुला और ज़मीन में तकब्बुर से मत चल। अल्लाह यकीनन हर शेखी करने वाले और फ़ख्र करने वाले से प्यार नहीं करता। और अपनी रफ्तार में मियाना रवी इख्तियार कर और अपनी आवाज़ को धीमा कर, क्योंकि आवाज़ों में सबसे ज़्यादा नापसंदीदा आवाज़ गधे की आवाज़ है। बाज़ दफ़ा इंसान के अंदर ऐसी बद अखलाकियाँ और बुराइयाँ पैदा हो जाती हैं जिनका उसको पता भी नहीं चलता है, और वह अंदर ही अंदर उसकी रूहानियत को तबाह करते हुए जहन्नम की तरफ उसको ले जाती हैं। इस ताल्लुक़ से मैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का इक़्तिबास पेश करना चाहता हूँ। आप फरमाते हैं, बहुत से आदमी इस दुनिया में ऐसे हैं कि उनकी ज़िंदगी एक अंधे आदमी की सी ज़िंदगी है, क्योंकि वो इस बात पर कोई इतला ही नहीं रखते कि वो गुनाह करते हैं या गुनाह किसे कहते हैं। अवाम तो अवाम, बहुत से आलिमों फाज़िलों को भी पता नहीं कि वो गुनाह कर रहे हैं, हालांकि वो बाज़ गुनाहों में मुब्तला होते हैं और करते रहते हैं। गुनाहों का इल्म जब तक न हो और फिर इंसान उनसे बचने की फ़िक्र न करे, तो इस ज़िंदगी से कोई फ़ायदा न उसको होता है और न दूसरों को। ख्वाह 100 बरस की उम्र भी क्यों न हो जावे, ख्वाह 100 बरस की उम्र भी क्यों न हो जावे, लेकिन जब इंसान गुनाह पर इतला पाले और उनसे बचे तो वो ज़िंदगी मुफीद हो जाती है। मगर ये मुमकिन नहीं जब तक इंसान मुजाहिदा न करे और अपने हालात और अखलाक को टटोलता न रहे, क्योंकि बहुत से गुनाह अखलाकी होते हैं, जैसे गुस्सा, गज़ब, कीना, जोश, रिया, तकब्बुर, हसद वग़ैरह। ये सब बद अखलाकियाँ हैं जो इंसान को जहन्नुम तक पहुँचा देती हैं। मलफूज़ात जिल्द सोम सफ़ा 208-209। इन बद अखलाकियों के बारे में जिनका ज़िक्र हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने इस इक़्तिबास में किया है, आज का प्रोग्राम है। और आज के प्रोग्राम में 3 बुराइयों का ज़िक्र होगा: तकब्बुर, बदज़नी और हसद। प्रोग्राम के शुरू में अब मैं मुकर्रम व मोहतरम मौलाना मोहम्मद हमीद कौसर साहब से गुजारिश करूँगा कि आप हमें तकब्बुर के बारे में बताएं। नाज़रीन किराम, हम रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस दिनों में से गुज़र रहे हैं। ये मुक़द्दस महीना ऐसा है कि इसमें इंसान को अपने तज़किया नफ्स का बहुत ज़्यादा मौका मिलता है। ख़ास तौर पे ऐसी बाज़ कमज़ोरियाँ होती हैं जिनका ज़िक्र अभी आपने सैयदना हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के इक़्तिबास में सुना, जो इंसान की नेकियों को, इंसान के तक़वा को घुन की तरह खा जाती हैं। और उन बुराइयों में से, उन नकाइस में से एक नक्स तकब्बुर भी है। तकब्बुर उस बुराई को कहते हैं कि इंसान अपने आप को बहुत बड़ा समझे और दूसरे को हकीर समझे और दूसरे को बिल्कुल कुछ ना समझे, और अपने आप के अंदर बड़ाई, गुरूर ये महसूस करे, और इसका इज़हार उसकी चाल ढाल से, उसकी बातों से, उसके आमाल व अफ़आल से ज़ाहिर होता हो। ये है तकब्बुर की एक आम फ़हम सी तफ़सीर। अब इसमें सबसे अगली अहम बात यह है कि इसके नुकसानात क्या हैं। कोई ये कह सकता है, हाँ, अपनी जगह पे कोई इंसान बड़ाई का इजहार करे भी तो इससे नुकसान क्या है।
नुकसान ये है कि इंसान जब इस मर्द में मुब्तला हो जाता है, इस बीमारी में मुब्तला हो जाता है और तकब्बुर उसके अंग अंग से ज़ाहिर होने लगता है, तो वो अल्लाह ताला का कुर्ब खो बैठता है। और इसकी सबसे पहली मिसाल हमको कुरान मजीद में मिलती है। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फ़रमाया और इसका ज़िक्र पहले पारे में ही मौजूद है, अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों और उनके ताबे जितनी भी मखलूक थी उनको हुक्म दिया कि वो आदम के लिए सजदा करें, आदम की फर्मा बरदारी करें, या अल्लाह के सामने आदम की पैदाइश की वजह से सदका करें। लेकिन हम एक आम से माने ये ले लेते हैं कि आदम की फर्मा बरदारी करें। फ़रिश्तों ने सजदा किया मगर इबलीस ने सजदा ना किया और अबा वस्तकबरा व कान मिनल काफिरीन, उसने इनकार कर दिया और तकब्बुर का इजहार किया कि मैं तो इससे बहुत आसान, बहुत बड़ा, मैं इसके सामने क्यों सजदा करूं, मैं इसकी फरमा बरदारी क्यों करूं, सजदे से मुराद फरमा बरदारी क्यों करूं। और उसका नतीजा ये निकला कि वो काफिरों, इनकार करने वालों में से हो गया, रांदाए दरगाह बन गया, अल्लाह ताला से बहुत दूर चला गया। ये कुरान मजीद हमें सबसे पहली बात ये सिखाता है कि इब्लीसियत को छोड़ें, तकब्बुर को छोड़ें, अताअत और वहाँ फर्मा बरदारी का रास्ता अख्तियार करें। इसी में एक इंसान के लिए बरकत है। अब इस कुरानी आयत के बाद मैं चंद अहादीस सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेश करता हूँ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, वला यदखुलुल जन्नत अहदुन फ़ी क़ल्बिही मिस्क़ालु हब्बतिन मिन खरदलिन मिनल किब्र, कि वो इंसान जन्नत में दाखिल ही नहीं हो सकता जिसके दिल में एक राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर छुपा हुआ है। वो इंसान जन्नत में नहीं दाखिल हो सकता। उसके बाद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल किब्रो बतरुल हक़ व गमतुन नास, तकब्बुर तो हक़ को झुठलाना और दूसरे लोगों को हकीर समझना है। हक़ को झुठलाना और दूसरों को हकीर समझना है। एक तो सच्चाई को छुपाना और दूसरों को हकीर समझना और दूसरों को कुछ भी ना समझना। अब ये तकब्बुर, इसकी और वजाहत करते हुए सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो खलीफा राशिद अस्सानी फरमाते हैं, ऐ लोगो, वो उन्होंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये हदीस सुनी है और उन्होंने एक दफ़ा इसे मेंबर पे बयान किया। ऐ लोगो, तवाज़ो अख्तियार करो। तवाज़ो तकब्बुर के बरअक्स जो चीज़ होती है उसको तवाज़ो कहा जाता है, इंकसारी कहा जाता है, हिल्म कहा जाता है, बुर्दबारी कहा जाता है। तो हज़रत उमर फरमाते हैं, ऐ लोगो, तवाज़ो अख्तियार करो, क्योंकि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना है, जो अल्लाह के लिए तवाज़ो अख्तियार करे तो अल्लाह उसे बुलंद करता है। यरफ़ाहुल्लाह, अल्लाह उसे बुलंद करता है। एक दूसरी हदीस में है, यरफ़ाहु इला समाइ साबिआते, जो अल्लाह के लिए तवाज़ो, इंकसारी, इज्ज़ की राह अख्तियार करता है, अल्लाह ताला उसको 7 आसमानों की बुलंदियाँ अता करता है। हज़रत उमर फरमाते हैं, वो अगर अपनी निगाहों में छोटा हो लेकिन लोगों की निगाहों में बड़ा होता है, जो तवाज़ो अख्तियार करता है। जो तकब्बुर करे तो अल्लाह ताला उसको गिरा देता है, वो लोगों की नज़रों में छोटा हो जाता है, अगरचे अपनी नज़रों में बहुत बड़ा हो, यहाँ तक कि वो लोगों की नज़रों में कुत्ते और खंजीर से ज़्यादा जलील हो जाता है। रवाहु बहकी, मशहूर हदीस की किताब है, उसमें ये रिवायत मौजूद है। जो तकब्बुर का इजहार करता है, जो अपने आप को बहुत बड़ा समझता है, वो लोगों की नज़रों में इतना जलील होता, अल्लाह ताला की नज़रों में इतना जलील होता जाता है कि कुत्ते और सूअर के बराबर हो जाता है।
अब तकब्बुर पैदा कैसे होता है? तकब्बुर पैदा होता है किसी के पास माल ज़्यादा है, किसी के पास इल्म ज़्यादा है, किसी के पास धन दौलत ज़्यादा है, किसी के पास जायदाद ज़्यादा है, कोई ज़्यादा खूबसूरती पे, कोई अपनी ताकत पर। यानी दुनिया में इतनी अनवाओ अक़साम हैं कि जिसके पास जो होता है, जिसके पास नहीं होता, उसके सामने तकब्बुर का इज़हार करता है। इस्लाम हमको ये नहीं सिखाता। इस्लाम हमको तवाज़ो सिखाता है। इस्लाम हमको शुक्र सिखाता है। व इन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र करोगे तो वो तुम्हें ज़्यादा मिलेंगी, लेकिन अगर तुम तकब्बुर का इज़हार करोगे, दूसरों को हकीर जानोगे, तो ये नेमतें तुमसे छिन जाएंगी। सैयदना हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के एक दो शेर इस ताल्लुक़ से बयान करूँगा। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम असर हाज़िर के हकम और आदिल, जिन्होंने इस्लाम की सही तालीम मौजूदा ज़माने में पेश की, अल्लाह ताला ने उनको इमाम महदी बनाया, मसीह मऊद बनाया। अपनी ज़ात के बारे में क्या फ़रमाते हैं? तवाज़ो और इंकसार की हद हो गई। आप फरमाते हैं, किरमे खाकी हूँ मेरे प्यारे, ना आदमज़ाद हूँ बशर की जाए नफ़रत और इंसानों की यार। देखें, इंतहा है तवाज़ो की। आप फरमाते हैं तो मैं तो किरमे खाकी हूँ, एक खाक का कीड़ा हूँ, मैं तो अपने आप को इस हद तक समझता हूँ। इमाम महदी है, इमामुज़्ज़मान है, लेकिन तवाज़ो देखें आप किस हद तक है। फिर फरमाते हैं, लोग कहते हैं कि नालायक नहीं होता कबूल, मैं तो नालायक भी होकर पा गया दरगाह में बार। अपने आप को नालायक कह रहे हैं कि मैं तो नालायक था। यह तवाज़ो का मकाम है। जिस तवाज़ो पे आप जिस मकाम पर पहुँचे, अल्लाह ताला ने उठा के 7वें आसमान पर आपको पहुँचाया और बुलंदियों तक पहुँचाया। फिर इतना ही नहीं, सैयदना हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, नुस्खा बताते हैं, और ये नुस्खा हमें रमज़ान में अपनाना चाहिए, अपने आप पर अपनाना चाहिए। आप फरमाते हैं, तकब्बुर से नहीं मिलता वो दिलदार। दो बातें जमा नहीं हो सकती। तकब्बुर भी इंसान के दिल और दिमाग में हो और ये कोशिश भी हो कि वो खुदा मुझे मिल जाएगा, नहीं हो सकता। तकब्बुर से नहीं मिलता वो दिलदार, मिले जो खाक से उसको मिले यार। अगर उस यार से मिलना है तो खाक बनना होगा, तवाज़ो अख्तियार करनी होगी, इंकसार करना होगा। और आखिरी शेर हजूर फरमाते हैं, जो खाक में मिले उसे मिलता है आशना। कि अगर आशना और खुदा को ढूंढना है तो जो खाक में मिले उसे मिलता है आशना। ए आज़माने वाले, ये नुस्खा भी आज़मा। इस रमज़ान में ये नुस्खा भी आज़माएँ, ये नुस्खा भी आज़माएँ। बड़ा कारआमद नुस्खा है, एक तजर्बा कार ने कहा है। अल्लाह ताला हमें इसके आज़माने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। जज़ाकुमुल्लाह अहसनुल जज़ा। एक और बुराई, बहुत ही ख़तरनाक बुराई, बदज़नी है। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम इस ताल्लुक़ से फ़रमाते हैं, बदज़नी के मुतालिक फ़रमाते हैं कि ये बदज़नी इंसान के ईमान को तबाह करके रख देती है और दोस्त को दुश्मन बना देती है। और वो शख्स जो बदज़नी करने वाला है वो सिद्दीक़ों के कमाल हासिल नहीं कर सकता। मैं मुकर्रम मोहतरम मौलाना सुल्तान अहमद साहब ज़फ़र से गुजारिश करता हूँ कि हमें बदज़नी के बारे में बताएं और इसके जो बुरे असरात हैं उन पर रोशनी डालें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बदज़नी भी और बहुत सारी दूसरी बुराइयों की तरह एक माशरती और इखलाकी बुराई गिनी जाती है, और इस्लाम ने इससे बड़ी सख्ती से मना किया है। चुनांचे अल्लाह ताला कुरान मजीद में सूरा अल हुजरात में फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न्नि इन्ना बाज़-ज़न्नि इस्मुन वला तजस्ससू। कि ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, बकसरत ज़न से इज्तनाब किया करो, क्योंकि ज़न जो होता है ये गुनाह तक इंसान को पहुंचा देता है। वला तजस्ससू,
اور تجسس نہ کیا کرو۔ ظن کہتے ہیں گمان کو، ایسا گمان جو یقین کے قریب انسان کو کر دے۔ اور اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ بعض ظن ایسے ہوتے ہیں، بعض گمان ایسے ہوتے ہیں جو انسان کو گناہ تک لے جاتے ہیں یا گناہ میں ملوث کر دیتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ گمان ایسے بھی ہو سکتے ہیں، ایسے بھی ہیں جو گناہ نہیں ہیں، اور ایسے ہی ظن یا ایسے ہی گمان کو حسن ظن کہا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس لیے روکا ہے کہ کہیں انسان گمان کرتے کرتے بدظنی کی طرف مائل نہ ہو جائے، اور جہاں تک حسن ظنی کا تعلق ہے، اسلام نے اس کو نہ صرف پسند کیا ہے بلکہ اس کے بارے میں تعلیم دی ہے۔ خود ہمارے پیارے آقا حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ حسن ظنی جو ہے یہ عبادت ہے۔ چنانچہ ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حسن الظن من حسن العبادت ہے، کہ حسن ظنی اختیار کرنا یہ حسین عبادت ہے۔ اور اس حدیث کا دراصل مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی شخص نماز روزہ تو کرتا ہے، لیکن اگر وہ نماز روزہ کرنے کے باوجود اگر اس کے اندر بدظنی پائی جاتی ہے تو اس کی عبادت میں حسن پیدا نہیں ہو سکتا، اور وہ عبادت اس کی جو ہے وہ خدا تعالیٰ کے ہاں مقبول نہیں ہو سکتی، کیونکہ بدظنی کے نتیجہ میں ایک انسان بڑھتے بڑھتے پھر خدا تعالیٰ پر بھی بدظنی کرنے لگ جاتا ہے۔ اور یہ عموماً ہوتا ہے ایسا کہ جب مثال کے طور پر کبھی کوئی مصیبت میں ایک انسان گرفتار ہو جائے، دعائیں کرتا ہے لیکن اس کی اگر دعا قبول نہ ہو تو وہ فوراً خدا تعالیٰ پر بدظنی کرنے لگ جاتا ہے کہ خدا تو ہے ہی نہیں، اگر ہوتا تو میری دعا کیوں نہیں سنتا، اتنی میں نے دعائیں کی ہیں۔ تو غرض ہے کہ اگر بدظنی نہ ہو، اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ حسن ظنی اختیار کی جائے، کیونکہ حسن ظنی کے نتیجہ میں ایک انسان کی عبادت میں بھی حسن پیدا ہوتا ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کا ایک نیک اور صالح بندہ بنتا چلا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کا محبوب بن جاتا ہے۔ اس ضمن میں آپ کے سامنے چند دو مثالیں پیش کرنا چاہتا ہوں فی الحال۔ ایک تو حسن ظنی کی نہایت ہی اعلیٰ درجے کی وہ مثال ہے، اور یہ حدیث میں بیان ہوئی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے یہ روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ بیان فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ایک مرتبہ ایک شخص کو چوری کرتے دیکھا، اور جب اس کو چوری کرتے اپنی آنکھ سے دیکھ لیا تو آپ نے اس کو کہا کہ بھئی تم چوری کرتے ہو؟ تو اس نے جواباً کہا کہ خدا کی قسم میں چوری نہیں کر رہا، یا میں نے چوری نہیں کی۔ اس پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ٹھیک ہے بھائی، میں تمہاری قسم پر اعتبار کرتا ہوں، تم نے خدا کو گواہ ٹھہرایا ہے، اور میں اپنے آپ کو جھٹلاتا ہوں۔ دوسری روایت میں آتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں اپنی آنکھ کو جھٹلاتا ہوں اور تمہاری قسم پر اعتبار کرتا ہوں۔ تو اس سے ظاہر ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے حسن ظنی سے کو شیوا بنایا، اور باوجود اس کے کہ اس کو اپنی آنکھ سے دیکھا بھی تھا، لیکن آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے میں اپنی آنکھ کو ہی جھٹلا لیتا ہوں۔ تو اس کو کہتے ہیں حسن ظنی، اور حسن ظنی سے ایک انسان جو ہے اللہ تعالیٰ کا محبوب بنتا ہے، اللہ تعالیٰ کا پیارا بن جاتا ہے۔ اس کے بالمقابل بدظنی کی میں ایک مثال پیش کرنا چاہتا ہوں جو سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی بیان فرمائی ہے، اور یہ دراصل ایک بزرگ کا واقعہ ہے، اور بڑا ہی اس میں سبق ہے ہمارے لیے۔ حضور فرماتے ہیں کہ کوئی بزرگ تھے، انہوں نے خدا تعالیٰ سے یہ عہد کیا ہوا تھا کہ میں اپنے سے کسی کو بھی بہتر خیال نہیں کروں گا، اور یہ بزرگ جو ہیں ان کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ایک مرتبہ دریا کے کنارے گئے تو انہوں نے دیکھا کہ ایک شخص ہے، وہ ایک عورت کے ساتھ پاس بیٹھا ہوا ہے، اور وہ اس کے ہاتھ میں ایک بوتل ہے، اور وہ بوتل میں سے کچھ انڈیلتا جاتا ہے،
اور خود بھی پی رہا ہے اور اس عورت کو بھی پلا رہا ہے۔ اس بزرگ نے جب ان دونوں مرد و عورت کو دیکھا تو ان کے دل میں خیال گزرا، انہوں نے کہا کہ خیال کیا کہ خدایا کہ بے شک میں نے تو یہ عہد کیا ہے کہ میں اپنے سے حقیر کسی کو نہیں جانوں گا، لیکن کم از کم ان دو سے تو بہرحال میں بہتر ہوں۔ اب وہ جیسے ہی انہوں نے یہ خیال وہ کر رہے تھے کہ اتنے میں ایک زوردار طوفان آیا اور ایک دریا میں کشتی چلی آ رہی تھی، وہ کشتی طوفان کی وجہ سے الٹ گئی اور اس کے سوار بھی پانی میں ڈوب گئے۔ تو وہ شخص جو اس عورت کے پاس بیٹھا ہوا تھا اس نے فوراً دریا میں چھلانگ لگائی اور جو ڈوب رہے تھے ان میں سے 6 آدمیوں کو وہ زندہ نکال کے باہر لے آیا، اور اس بزرگ سے مخاطب ہو کر اس نے کہا، اس نوجوان نے، کہ بھائی آپ تو مجھے اپنے سے بہتر سمجھتے ہیں، تو میں نے تو 6 آدمیوں کو نکالا ہے، اگر تم واقعی بہتر ہو تو کم از کم ایک جو ابھی ڈوب رہا ہے اس کو تم نکال لاؤ۔ تو کہتے ہیں کہ وہ بزرگ بڑے حیران ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ بھائی آخر یہ ماجرا کیا ہے، میرے دل کا حال تم کو کیسے پتہ لگ گیا؟ تو اس نوجوان نے کہا کہ دراصل اللہ تعالیٰ نے مجھے تمہارے امتحان کے لیے بھیجا تھا، اور خدا تعالیٰ نے مجھے تمہارے ارادے سے مجھے آگاہ کیا تھا۔ اب یہ جو بوتل جس کو دیکھ کر یا اس میں سے میں اونڈیل کے میں خود بھی پی رہا تھا اور پلا رہا تھا، اس کو دیکھ کر تم نے بدظنی کی، دراصل یہ دریا کا پانی ہے اس میں، اور یہ جو عورت ہے یہ کوئی غیر نہیں ہے، یہ میری اپنی والدہ ہے۔ تو اب آپ دیکھیں کہ اس بدظنی کے نتیجہ میں ایک انسان کہاں سے کہاں تک پہنچ جاتا ہے۔ اسی لیے اسلام نے کہا ہے، حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ انسان کو چاہیے کہ حسن زنی کو شیوا بنائے اپنا۔ اور اس سلسلے میں سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جو لوگ بدگمانی کو شیوا بناتے ہیں، جو لوگ بدگمانی کو شیوا بناتے ہیں، تقویٰ کی راہ سے وہ بہت دور جاتے ہیں۔ اب دیکھیے یہ جو رمضان کا مہینہ ہے، یہ رمضان کے مہینے میں روزوں کی حکمت اللہ تعالیٰ بیان کرتا ہوا فرماتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ یہ ہم نے روزے اس لیے فرض کیے ہیں تاکہ تم تقویٰ اختیار کرو، تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے۔ لیکن حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو بدگمانی کرتے ہیں وہ تقویٰ سے دور چلے جاتے ہیں، تقویٰ ان کے دل میں نہیں ہے، اسی وجہ سے وہ دراصل بدگمانی کر رہے ہوتے ہیں۔ حضور فرماتے ہیں کہ جو لوگ بدگمانی کو شیوا بناتے ہیں، تقویٰ کی راہ سے وہ بہت دور جاتے ہیں، بے احتیاط ان کی زباں وار کرتی ہے، ایک دم میں اس علیم کو بیدار کرتی ہے۔ ایسے لوگوں سے خدا تعالیٰ بیدار ہو جاتا ہے۔ پھر حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ سارے گناہوں کی جڑ بدظنی ہے، سارے گناہوں کی جڑ بدظنی ہے۔ لکھا ہے کہ جب کافر لوگ جہنم میں ڈالے جائیں گے تو انہیں کہا جائے گا کہ یہ تمہاری بدظنی کا نتیجہ ہے، خدا تعالیٰ کا رسول تمہارے پاس آیا، اس نے تمہیں نیکی کی بات سکھائی، توبہ اور استغفار کا سبق دیا، تم نے اس کی مخالفت کی اور اس پر بدظنی کر کے کہا کہ تجھے خدا کی طرف سے کوئی الہام نہیں ہوتا، تو سب باتیں اپنے پاس سے بنا کر کہتا ہے۔ تو اس اقتباس سے پتہ چلتا ہے کہ ایک انسان جو ہے وہ کہیں کا نہیں رہتا، نہ دین کا رہتا ہے نہ دنیا کا رہتا ہے بدظنی کرنے کے نتیجہ میں۔ اب آپ دیکھ لیں کہ ایک بدظنی کے نتیجہ میں ایک تو خدا تعالیٰ سے دور چلا جاتا ہے، خدا تعالیٰ پر بھی بدظنی کرنے لگ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کے انبیاء پر بھی بدظنی کی وجہ سے ان پر ایمان نہیں لا سکتا۔ اس موقع پر مجھے ایک حدیث یاد آ گئی۔ حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر صحابہ سے دریافت کیا کہ بھائی تمہیں پتہ ہے کہ مفلس کس کو کہتے ہیں؟ صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ مفلس وہ ہوتا ہے جس کے پاس مال و دولت نہ ہو۔ آپ نے فرمایا کہ نہیں، یہ تو ٹھیک ہے، مال و دولت جس کے پاس نہیں ہے وہ بھی مفلس کہلاتا ہے دنیاوی اعتبار سے، لیکن میری امت کا مفلس دراصل وہ ہے کہ جس نے نماز روزہ اور بہت سارے صدقہ و خیرات اور بہت ساری نیکیاں تو کی ہوں گی، اور وہ خدا تعالیٰ کے پاس اس حال میں آئے گا کہ وہ جنت میں جانے کا مستحق ہوگا،
لیکن اس ٹائم میں ایک شخص آئے گا اور کہے گا کہ خدایا یہ شخص جو ہے اس نے میری غیبت کی تھی اور اس نے میرا دل دکھایا تھا. اللہ تعالیٰ کہے گا اچھا ٹھیک ہے، اس کی نمازیں اسے دے دو. پھر اللہ تعالیٰ اس کے بعد پھر ایک اور شخص آ جائے گا، وہ کہے گا کہ یا اللہ یہ وہ شخص ہے کہ جس نے میرے ساتھ سے اس طرح میرا حق دبایا تھا. اور اس طرح ایک ایک آدمی آتا جائے گا اور اس کی برائیاں جو ہے وہ بتاتا چلا جائے گا، اور خدا تعالیٰ اس کی نیکیاں ان لوگوں کو دیتا چلا جائے گا، اور اس طرح اس کی ساری نیکیاں ختم ہو جائیں گی. بالآخر کیا ہوگا کہ ایک اور شخص آئے گا، وہ پھر ایک کہے گا کہ خدایا اس نے جو ہے میری غیبت کی تھی یا میری چغلی کی تھی. تو اللہ تعالیٰ کہے گا کہ اب تو اس کے پاس کوئی بھی نیکیاں نہیں بچیں، لہٰذا اب یہی ہے کہ اب اس شخص کو اس کی جو برائیاں ہیں یا بدیاں ہیں وہ اس کے کھاتے میں ڈال دی جائیں، اور اس طرح ایک شخص جو ہے وہ جنت میں جانے کے بجائے اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا. تو غرض ہے کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو بدظنی ہے وہ نہایت ہی خطرناک چیز ہے. اس ضمن میں سیدنا حضرت مسیح علیہ السلام کا ایک اقتباس چھوٹا سا پیش کر کے میں اس بیان کو ختم کرتا ہوں. حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں، میں سچ کہتا ہوں بدظنی بری بلا ہے جو انسان کے ایمان کو تباہ کر دیتی ہے اور صدق اور راستی سے دور پھینک دیتی ہے اور دوستوں کو دشمن بنا دیتی ہے. صدیقوں کے کمال حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ انسان بدظنی سے بہت بچے، اور اگر کسی کی نسبت سوء ظن پیدا ہو یعنی بدظنی پیدا ہو جائے تو کثرت کے ساتھ استغفار کرے اور خدا تعالیٰ سے دعائیں کرے تاکہ اس معصیت اور اس کے برے نتیجے سے بچ جاوے جو اس بدظنی کے پیچھے آنے والا ہے. اس کو کبھی معمولی نہیں سمجھنا چاہیے. حضور فرماتے ہیں اس کو کبھی معمولی نہیں سمجھنا چاہیے. یاد رکھو کہ بدظنی کا انجام جہنم ہے. اس کو معمولی مرض نہ سمجھو. بدظنی سے ناامیدی سے جرائم اور جرائم سے جہنم ملتا ہے. بدظنی صدق کی جڑ کاٹنے والی چیز ہے، اس لیے تم اس سے بچو اور صدیق کے کمالات حاصل کرنے کے لیے دعائیں کرو. ملفوظات جلد 1 صفحہ 372. اللہ تعالی ہمیں ان ارشادات کو اپناتے ہوئے ان بدیوں سے ہمیشہ کے لیے بچنے کے لیے اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ حسن الجزا. ایک اور برائی جس کا آج کے پروگرام میں ذکر کرنا مقصود ہے، حسد ہے. یہ ایک ایسی برائی ہے جو اندر ہی اندر انسان کی روحانیت کو تباہ کر دیتی ہے، اور باہر انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ اس کے اندر ہی اندر یہ اس کی روحانیت کو بھسم کر رہی ہوتی ہے. اس کے تعلق سے میں مکرم و محترم مولانا محمد حمید کوثر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ہمیں اس برائی کے بارے میں بتائیں کہ یہ کیا چیز ہے اور اس سے کس قسم کے نقصانات انسان کو ہوتے ہیں. جب ہم برائیوں اور سیئات اور گناہوں کا ذکر کر رہے ہیں تو شاید کچھ ناظرین یہ سمجھتے ہوں گے یہ کتنی کہ برائیاں بیان ہو رہی ہیں. تو اس تعلق سے تھوڑی سی وضاحت عرض ہے، خاص طور پہ عزیز طلباء کے لیے، کہ دیکھیں انسان کی روح یا روحانیت، اس کی مثال انسان کے جسم کی سی ہے. انسان کے جسم کو کتنی بیماریاں لاحق ہوتی ہیں. کبھی بلڈ پریشر ہے، کبھی ہارٹ اٹیک ہے، کبھی شوگر ہے، کبھی کینسر ہے، کبھی ٹی بی ہے، کبھی اور امراض جو اس دنیا میں پھیل رہی ہیں وہ آپ سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں. ان ساروں کا نشانہ، ان ساری بیماریوں کا نشانہ انسانی جسم ہوتا ہے اور انسان کی صحت کا بیڑا غرق کرنا ہوتا ہے. بالکل اسی طرح کی برائیاں، سیئات، نواقص وہ روح کے ساتھ بھی لگے ہوئے ہیں. تو جب ہم برائیاں بار بار کہہ رہے ہیں، اصل میں وہ بیماریاں ہیں جو انسان کی روح کو صحت مند ہونے سے ہمیشہ روکتی رہتی ہیں. ان میں سے ایک ہے حسد. حسد ہے کیا چیز؟ حسد یہ ہے کہ آپ کے کسی بھائی کو، کسی پڑوسی کو، کسی قریبی کو اللہ تعالیٰ نے کوئی نعمت دی ہے، انسان اس سے جلنا شروع کر دے، حسد کرنا شروع کر دے،
और ये तमन्ना करे कि उससे ये नेमत छिन जाए, तब उसको चैन आएगा। और उसके लिए अगर उसके बस में हो तो कुछ कोशिश भी करता है कि इसका किसी तरह से नुकसान हो जाए और ये जो नेमत इसको मिली है उससे ये हाथ धो बैठे। इसको कहते हैं हसद। एक है इसके साथ साथ दूसरा लफ्ज़ रश्क, ग़िब्ततुन कहा जाता है उसको अरबी में, कि ये दुआ करना जो कि इस्लाम में जायज़ है, ये दुआ करना कि ऐ खुदा मेरे भाई को जो नेमत तूने दी है मुझे भी वो नेमत दे और उसको उस नेमत में बरकत दे। ये एक इजाबी बात है, ये एक अच्छी बात है, इसी तरह ही दुआ करनी चाहिए। लेकिन अगर उसका नुकसान सोचा जाए, उसका बुरा सोचा जाए, उससे जला जाए, तो ये हसद कहलाता है। और इसके बारे में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस बयान करके ख़त्म करूँगा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इय्याकुम वल हसद फ़इन्नल हसद याकुलुल हसनात कमा ताकुलुन नारुल हतब, कि तुम हसद से बचो। हसद नेकियों को ऐसे खा जाता है जैसे कि आग ईंधन को खा जाती है। और इसीलिए अल्लाह ताला ने हमें कुरान मजीद में ये एक दुआ सिखाई, व मिन शर्रे हासिदिन इज़ा हसद, कि हासिद के हसद से अल्लाह ताला की पनाह मांगना। और जब वो तुम्हारे ख़िलाफ़ कोई हसद करने लगे, उसका हसद इंतहाई ख़तरनाक होता है, बाज़ दफ़ा वो नुकसान पहुंचा जाता है। और उसके शर से बचने के लिए तुम अल्लाह ताला से पनाह की दुआ करना, और इसी में तुम्हारी खैर है, इसी से तुम बच सकते हो। अल्लाह ताला रमज़ान में अगर किसी भाई में ये नक्स है, ये बुराई है, तो उसे छोड़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। जज़ाकुमुल्लाह अहसनुल जज़ा। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में आपने 3 बुराइयों का ज़िक्र सुना और हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमानान किराम ने इन बुराइयों की क़बाहत के बारे में मुफीद मालूमात फ़राहम की। अब हमारे प्रोग्राम के वक्त का इख्तिताम हो रहा है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ एक और प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में फिर हाज़िर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।